वेलकम बैक नाज़रीन। अब बात करेंगे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने अब जुमे को 21 नवंबर को यानी कि 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ मुल्क भर में यौम स्याह मनाने का ऐलान किया है। और सुप्रीम कोर्ट के सामने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अपोजिशन रहनुमा महमूद खान अचकज़ई कहते हैं कि जुमे को पूरे पाकिस्तान में यौम स्याह मनाया जाएगा। जुमे की नमाज में हम सब इस तरमीम की मजम्मत भी करेंगे। कहते हैं कि हमारा कानून हर उस चीज़ की मुखालिफत करता है जो इस्लाम के खिलाफ हो और 27वीं तरमीम ने कानून को गैर मुअस्सर कर दिया है। इस मौके पर अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने भी कहा कि पाकिस्तान में अवाम के लिए इंसाफ के अब तमाम रास्ते बंद हो गए हैं। अब जुल्म का रास्ता हमारे सिस्टम में कोई रोक नहीं सकता। इस हवाले से अब ये एक बड़ा एहतजाज भी होने जा रहा है, प्लान किया जा रहा है इसी प्लेटफॉर्म से, और उसके साथ साथ यौम स्याह मनाने का ऐलान भी किया गया है। लेकिन अब जबकि ये बात कर रहे हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर क्या स्टैंस है, वो उनके साथ खड़ी है और क्या प्रैक्टिकली हमें इस पर एहतजाज करती हुई नजर आएगी 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से। हम पूछ लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब हमें ज्वाइन करें, हम उनको वेलकम करते हैं शो में। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या सर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से एक तो यौम स्याह जुमे को मना रहे हैं, लेकिन उसके साथ क्या अगर ये सड़कों पर आते हैं, एक अपनी बड़ी मूवमेंट का ऐलान करते हैं, एहतजाज करते हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें साथ में नजर आएगी सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये सिर्फ तहरीक इंसाफ का मसला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का बिल्कुल है, बिल्कुल है। और इस वक्त आप देखें कि जो हुलिया बिगाड़ा जा रहा है आईनी पाकिस्तान का, एक ऐसा मुश्तरका आइन जो तमाम सियासी पार्टियों ने मुतफिका उनके लीडरशिप ने उन पर दस्तखत किए, तो ये एक मुश्तरका आइन था, लेकिन बदकिस्मती से उसको हुक्मरानों की जिद ने और अना ने उसको मुतनाज़ बना दिया। इस वक्त आप देखें सुप्रीम कोर्ट का क्या हाल हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट को बेवकूफ़ करके रख दिया गया है, पार्लियामेंट को बेवकूफ़ करके रख दिया गया है, अदालतों में के जजेस जो फैसले करते हैं उसको तस्लीम नहीं किया जाता। तो इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं तो बड़ा मुझे तो परेशानी हो रही है बिल्कुल डेफिनेटली, क्योंकि जो सूरत हाल मैं देख रहा हूँ ये तो किसी तरह भी मुल्क के मुफाद में नहीं है। तो इसके लिए तो हर एक बंदे को निकलना पड़ेगा पाकिस्तान की, कि जो कुछ इस वक्त हो रहा है वो मुल्क के मुफाद में नहीं हो रहा, वो जाती अना के लिए हो रहा है, जाती फवाइद के लिए हो रहा है। आप देखें कि सदर मुमलिकत को इस्तिस्ना, ये कौन सा कोई इस्लामी कवानीन में है ये कि जो बंदा सियासत कर रहा है वो इस्तिस्ना लेगा, या जो कौमी खजाने से तनख्वाह ले रहा है वो इस्तिस्ना लेगा, वो कोई। तो ये देखे ना, हमको आइन पाकिस्तान का आइन तो इस्लामी आइन हम कहते हैं ना, तो इस्लामी आइन में तो ये चीजें नहीं है ना, इसकी कोई गुंजाइश है। तो जो कुछ हो रहा है इस वक्त, मैं समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान को इसके लिए निकलना होगा। ये इस वक्त दो जबरदस्ती के जरिए जो फैसले मुसल्लत किए जा रहे हैं और जो जाली अक्सरियत बनाकर फैसले हो रहे हैं, तरामीम हो रही है, इससे मुल्क को नुकसान होगा। अच्छा सर यूसुफजई साहब, एक तो हम देख रहे हैं कि वकला बरादरी काफ़ी प्रोएक्टिवली इस पर काम कर रही है। इस्तीफ़ों के मामले आने के बाद जब जजेस साहिबान के इस्तीफ़े आए तो वो खुद से एक तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं। खोसा साहब से भी बात हो रही थी तो वो कह रहे थे कि जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको भी सपोर्ट करेगी। दूसरी जानिब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से भी हो रहा है। तो अब इस पूरे सिनेरियो में क्या हुकूमत पर कोई प्रेशर बिल्टअप होगा? हुकूमत क्या सोचेगी कि अगर हमने ये तरमीम कर ली है तो हम इसको एक मरतबा फिर गो थ्रू कर लें, उसको कंसीडर कर लें, एहतजाज के बाद कोई ऐसा प्रेशर बिल्ट होगा या फिर ये रिवर्स होने के चांसेस हों? क्योंकि अब तो हम देख रहे हैं कि वो 27वीं के बाद 28वीं की तैयारी कर रहे हैं, उसकी शिकें और उसके मुसवदे और उसके बारे में डिस्कशन शुरू हो गई है ना सर? देखिए, ये 28वीं तरमीम का जिक्र करके ये 27वीं तरमीम पे पर्दा डालना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ठीक। जो इस वक्त पाकिस्तान की आवाम है वो महंगाई से रुल रही है, कर्जों से का बोझ बढ़ता जा रहा है। जब से पाकिस्तान बना था, जब हमारी इमरान खान की हुकूमत खत्म हो रही थी, तो उस वक्त 46,000 अरब का कर्ज 80,000 को टच कर रहा है। तो ये चीजें तो मेरा नहीं ख्याल है कि इससे मुल्क आगे बढ़ सकेगा ना। तो देखे ना, या तो क्या इस हुकूमत में मईशत बेहतर हुई है, ये कहते हैं कि जो हमने मईशत बेहतर कर दी है, तो बेहतर कर दिए तो 40,000 अरब का कर्जा लेके आपने बेहतर किया। क्या एक्सपोर्ट बढ़ाई आपने, क्या आपने कारखाने चलाए हैं, क्या आपने एनर्जी क्राइसिस खत्म किया, डॉलर की कीमत कम की है, पेट्रोल की कीमत कम की है, बिजली का क्या किया है आपने?
دیکھیں نا اس وقت تو لوگ ساری چیزوں کو چھوڑے، اس وقت لوگ تیل، دال، چینی اور چاول نہیں خرید سکتے، آٹا نہیں خرید بنیادی سکتے، چیزیں بالکل بنیادی چیزیں۔ تو اس حکومت کے ساتھ تو کسی کی ہمدردی ہے نہیں، یہ ترامیم وہ لے کر آئے جس سے ان کو ذاتی فائدہ ہو، تو اور خوف اتنا ہے عمران خان کا ان کو کہ جی ہر ایک بندہ وہ کہتا ہے جی استثناء دو تاکہ عمران خان آئے تو ایسا نہ ہو کہ پھر رگڑا دے۔ تو اگر یہ خوف جو ہے نا، یہ خوف، اس خوف کی وجہ سے یہ ترامیم لائی جا رہی ہیں تو یہ ملک کے مفاد میں چلے ہرگز ان نہیں کو ہے۔ تو کوئی خوف ہے تو سر یہ ترمیم لا رہے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی اپنی قیادت کو کیا خوف ہے؟ علیمہ خان صاحبہ ڈیالہ جیل کے باہر بیٹھی ہیں، ملاقات نہیں ہو رہی، وہ کہہ رہی ہے کہ میں دھرنا ختم نہیں کرنا چاہتی، اور یہاں پر 3 سے 4 روز سے وہ بیٹھی ہوئی ہیں، تو یہاں پر صرف 3 سے 4 لوگ ہی کیوں نظر آ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی؟ باقی قیادت ان کے ساتھ سولیڈیرٹی کے لیے یا ویسے موجود کیوں نہیں ہے؟ کیا اس کے پیچھے بھی کوئی وجہ ہے؟ نہیں، وجہ تو نہیں ہے، بالکل ہونا چاہیے، اور جاتے ہیں بہت سارے لوگ، جاتے ہیں آتے ہیں، وہ تو ایک سلسلہ چلا رہتا ہے۔ دیکھیں ایک ایسے ملک کے اندر جس کو ہم جمہوری ملک برائے نام کہتے ہیں، اور اس ملک کے اندر آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر جو سابقہ پرائم منسٹر ہے، اس کی بہنیں جو ہے وہ ایک عدالتی حکم کے باوجود اپنے بھائی سے ملاقات نہیں کر سکتی ہیں، یہ کہتے ہیں جی ہم ترامیم لا رہے ہیں۔ بھائی ترامیم کس لیے لا رہے ہیں آپ تو پہلے سے ہی بادشاہ بنے ہوئے ہیں، آپ تو پہلے سے عدالت کے فیصلوں کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں، تو مزید ترامیم لا کر آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں سوائے اس کے کہ یہ خوف کہ جی اس کے بعد کیا ہوگا؟ تو یہ استثناء کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جب انشاءاللہ تعالی حکومت آئے گی تحریک انصاف کی، تمام غیر ضروری ترامیم کو ختم کیا جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی اس ملک کے اندر انصاف قانون کی بالادستی ہوگی۔ آج سپریم کورٹ کے حالات آپ دیکھیں یار، وہ بیچارہ اس طرح لگ رہا ہے جیسے پتہ نہیں، یعنی جس عدالت کے ججز پرائم منسٹر مقرر کرے، یہ امریکہ کی مثال دیتے ہیں۔ بھائی امریکہ میں الیکشنز ہوتے ہیں، امریکہ میں فیئر الیکشن ہوتے ہیں، امریکہ کے اندر لیڈرشپ ایسی نہیں ہوتی ہے، پارلیمنٹ ایسی نہیں ہوتی ہے جو آج ہماری بنی ہوئی ہے۔ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے مسودے کا، اور مسودہ آ لیکن گیا پھر اور بھی پاس سر بھی ہو گیا۔ استثناء کی اگر ہم بات کر رہے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کی اگر ہم بات کر رہے ہیں، تو اس کا بھی تو کوئی ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ کوئی سٹرکچر ہوگا نا، کہ آپ کا دل چاہے تو آپ دے دیں، آپ کا دل چاہے تو آپ کسی شخص کو نہ دیں۔ اس طرح سے تو سٹرکچر فارمیشن نہیں ہوتی ہوگی دنیا بھر میں۔ اگر یہ مثال دیتے ہیں کہ استثناء ہوتا ہے، یا ہم نے یہ ترمیم پاس کروا لی کہ اب استثناء دیا جائے، تو اس حوالے سے بھی تو پاکستان تحریک انصاف کے ریزرویشنز ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم آئیں گے ہم اس کو دوبارہ سے ختم کروا دیں گے۔ از اٹ پاسبل سر؟ ایسی ہوتی ہے کہ میجورٹی ہے آپ کے پاس پارلیمنٹ میں تو آپ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بالکل ہم تو ختم اس لیے کریں گے نا کہ تو دیکھیں اسلامی قوانین کے مخالف کوئی قانون نہیں بن سکتا ہے پاکستان کا، اور اسلام میں یہ نہیں ہے۔ اسلام میں بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، حکمران گزرے ہیں، وہ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں عوام کے سامنے، احتساب ہر ایک کا ہوتا ہے۔ تو یہ بات تو سر سب کو پتا ہے نا، جس طرح سے آپ بات کریں کہ اسلامی روایات، اسلامی اقدار، اسلامی شریعہ کی بات اگر ہم کر رہے ہیں، تو یہ بات تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ میرے پاس باجوہ صاحب آئے تھے، آفتاب باجوہ صاحب، تو وہ مثال دے رہے تھے کہ جب حکمرانی کی بات ہو رہی تھی تو جو ہمارے خلفائے راشدین تھے انہوں نے کس طرح سے کام کیا۔ یہ باتیں تو سر سب کو پتہ ہے، تو پھر یہ کیوں اس کو آپٹ کیا جا رہا ہے؟ استثناء کو کیوں لیا جا رہا ہے؟ کیا وجہ ہے سر کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں استثناء ملنا چاہیے؟ دیکھیں یہ تو خود زرداری صاحب کو بھی سوچنا چاہیے، پیپلز پارٹی کو بھی سوچنا چاہیے۔ انہوں نے تو پوری سیاست کو ختم کر دیا نا۔ پیپلز پارٹی کی سیاست تو بالکل دیکھیں یہ صرف استثناء نہیں ہے، دیکھیں استثناء کے ساتھ ساتھ ان کو کشمیر کی حکومت دے دی گئی، اور یہ سارے میں نے کہا نا کہ کمپرومائز ہے۔ یہ اس طرح نہیں آئے یہ ترامیم کے جی آرام سے ترامیم آ گئی ہیں اور انہوں نے لے لی، یہ سب کچھ کمپرومائز ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے پاکستانی عوام کے ساتھ کہ ایک کشمیر کی حکومت لے بیٹھے، سندھ کی حکومت لے بیٹھے، ادھر صدارتی محل سنبھالا ہے، ادھر استثناء۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ عوام کے مفاد میں کیا ہے۔ یہ کہتا ہے عوام کے مفاد میں، کون سے عوام کے مفاد ہے؟ ایک مفاد تو بتا دے کہ جس سے عوام کا مفاد پورا ہو۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شوکت یوسف سعید صاحب۔ وقت کی قلت کے باعث ہم دوبارہ بھی اس کو کنٹینیو کریں گے ٹاپک کو۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین شو کا وقت ختم ہوا ہے، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔